वफाक की सिंध हुकूमत से रेलवे ट्रैक बहाल करने की दरख्वास्त। वफाकी वजीर हनीफ अब्बासी का वज़ीर आला मुराद अली शाह से टेलीफोनिक राबता। कहा ट्रैक पर एहतजाज से ट्रेन ऑपरेशन रुका हुआ है। मुराद अली शाह की ट्रैक क्लियर करवाने में मदद की यकीन दहानी। कराची में ट्रैफिक जाम का मसला होगा हमेशा के लिए खत्म। शाहराह भुट्टो का कायदाबाद इंटरचेंज 30 अप्रैल को खोल दिया जाएगा। शाहराह भुट्टो 39 किलोमीटर तवील हाई स्पीड एक्सप्रेस वे। ABM और शाह फैसल इंटरचेंज का काम मुकम्मल। मेमन गोट इंटरचेंज पर काम सुस्त। जाम सादिक इंटरचेंज पर काम येलो लाइन के बाइस ताखीर का शिकार। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत इजलास। सूबाई वज़रा मेयर कराची की शिरकत। वज़ीर आला सिंध का शाहराह भुट्टो पर तामीराती काम 30 जून तक मुकम्मल करने का हुक्म। कराची में सड़कों का जाल बिछाने की तैयारियां। मलीर रिवर के ऊपर 4 किलोमीटर रोड बनेगा। वज़ीर आला ने मंजूरी दे दी। कुरंगी इंटरचेंज के डिज़ाइन की भी मंजूरी। कहा शाहराह भुट्टो से कुरंगी लिंक डायरेक्ट होगी। DHA और कुरंगी से शाहराह भुट्टो पर चढ़ने के लिए भी अलग अलग लिंक। कुरंगी से DHA जाने के लिए अलग रोड बनेगा। कुरंगी कॉजवे इंटरचेंज दिसंबर तक मुकम्मल करने की हिदायत। बताया जाए कंटेनर्स माफिया के खिलाफ क्या कार्रवाई हुई। रहनुमा MQM फारूक सत्तार का मुतालबा। वाज़ेह किया ट्रैफिक हादसात के जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। रवां साल 150 से ज्यादा अफराद हादसात में जाँ बहक हुए। इंसानी जानों का कोई नेमुल बदल नहीं। बताएं कितने कातिल गिरफ्तार हुए। डंपर कंटेनर वाटर टैंकर माफिया की दहशतगर्दी का जो शिकार हुए, जो 150 से ज्यादा जानों के खिलाफ हुआ, जो 75 से ज्यादा रैज़नी और डकैती की वारदातों में कराची के बेटे बेटियों, मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों का जो खून नहाक बहा है, उसका हिसाब दो। आज उन्होंने मुझे तड़ी दे दी है कि बेटा तुम्हारा वक्त आएगा। फारूक सत्तार साहब, ये 1988 का कराची नहीं है। एक फोन पर इस शहर को बंद कर दिया जाता था, हमारे ताजरों को किडनैप किया जाता था, शहीद कर दिया जाता था। ये वो कराची नहीं है। अब एक फोन कॉल पर कराची बंद नहीं होगा। फारूक सत्तार ने मुझे तड़ी लगाई, तुम्हारा वक्त भी आएगा। मेयर कराची बोले वाज़ेह करना चाहता हूं ये 80 और 90 वाला कराची नहीं। नाक़िदीन तनकीद करते रहें, हम काम करेंगे। कराची मनफी और तासुब की सियासत को पीछे छोड़ चुका। सदर मुमलिकत की तबीयत में बेहतरी। आसिफ अली जरदारी आज अस्पताल से बिलावल हाउस मुंतकिल हो जाएंगे। मुख्तलिफ शख्सियात का आसिफ जरदारी से टेलीफोनिक राबता खैरियत दरियाफ्त की। मैट्रिक इम्तहानात का कल से आगाज। पहला पेपर जमात दहम का कंप्यूटर का होगा। 3,75,000 तलबा के लिए 499 इम्तहानी मराकज़ कायम। डिवाइस या मोबाइल फोन रखने पर पाबंदी। इम्तहानी मराकज़ के अतराफ फोटोस्टेट मशीनें दौरान इम्तहान बंद रहेंगी। बोर्ड की कि इलेक्ट्रिक से दौरान इम्तहान लोड शेडिंग न करने की दरख्वास्त। चेयरमैन इंटर बोर्ड की तयनाती कड़ा इम्तिहान बन गया। नया चेयरमैन ने ताहाल ओहदा न संभाला। रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट मिसबा की माजरत। सेक्रेटरी यूनिवर्सिटी एंड बोर्ड से मुशावरत के लिए वक्त मांग लिया। पेचीदा हालात और कम मराद वजह करार। स्कूल की फीस सिर्फ ₹1। खुदा की बस्ती में निजी स्कूल बच्चों के लिए बड़ी नेमत। स्कूल में हुनर पर भी खुसूसी तवज्जो दी जा रही है। प्रिंसिपल ने वाज़ेह किया ₹1 फीस इसलिए रखी ताकि कोई एहसास कमतरी का शिकार ना हो। फीस ₹1 क्यों है? वो तो इसलिए कि जो बच्चे बहुत फीस दे के नहीं पढ़ पाते उनके लिए हमने स्कूल खोला। और कम फीस दें तो कम से कम ज़रूर, चाहे ₹1 दें, लेकिन फीस दें ताकि उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट कायम रहे। ट्रंप टैरिफ के तबाहकुन असरात। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तारीखी मंदी। 474 अरब का नुकसान। पहली बार इंडेक्स 8,687 पॉइंट्स कम होकर 1,10,103 पॉइंट्स तक गिर गया। कारोबार के अख्ताम पर 100 इंडेक्स 1,14,909 पॉइंट्स पर बंद हुआ। सरमायाकारों की जानिब से हिस्स की फरोख्त का रुझान गालिब रहा। अमरीकी टैरिफ पॉलिसी ने दुनिया को हिला दिया। दुनिया भर की स्टॉक मार्केट्स में शदीद मंदी।
خام تیل کی قیمتوں میں بھی کمی کا سلسلہ جاری، امریکہ اور چین کی تجارتی کشیدگی نے کساد بازاری کے خدشے کو ہوا دی، پاکستان میں بھی پیٹرول اور ڈیزل 20 روپے لیٹر سستا ہونے کا امکان۔ آئی جی غلام نبی میمن کی گریڈ 22 میں ترقی، مراد علی شاہ نے رینک کے بیجز لگائے، مبارکباد دی۔ شرجیل میمن، ضیاء الحسن لنچار، اقبال میمن، جاوید عالم اوڈھو اور دیگر بھی شریک ہوئے۔ وزیر اعلیٰ خوشگوار انداز میں بولے، غلام نبی میمن نرم مزاج پولیس افسر کو تھوڑا سخت ہونا چاہیے۔ نیب نے 16 سال بعد سٹیل ملز میں کرپشن کے الزامات واپس لے لیے، سابق چیئرمین معین آفتاب سمیت تمام ملزمان کی بریت کے خلاف اپیلیں واپس لے لی۔ سندھ ہائی کورٹ میں نیب کے مراسلے کی کاپی سٹی 21 نے حاصل کر لی۔ ارسا کی تشکیل اور نہروں کی تعمیرات کے لیے پانی کی دستیابی سرٹیفکیٹ کے خلاف درخواست، سندھ ہائی کورٹ نے حکم امتناعی جاری کر دیا، وفاقی حکومت سے 18 اپریل تک تفصیلی جواب طلب۔ سندھ میں وفاق کا پانی میں کوئی حصہ نہیں بنتا، پیپلز پارٹی کے سینیٹر ضمیر گھمرو نے واضح کیا، پانی کا مسئلہ زندگی کا مسئلہ ہے۔ 1991 کے معاہدے میں سندھ کو پیچھے دھکیلا گیا، سندھ کو کبھی 42% پانی نہیں ملا، عوام سراپا احتجاج ہیں۔ محکمہ داخلہ پولیس سیکشن 1 کے ملازمین مبینہ کرپشن میں ملوث، سیکشن افسر کے بعد ماتحت عملہ بھی کرپشن کا الزام، مزید 4 ملازمین کے گرد گھیرا تنگ، ترقیاں پانے والے افسران سے رشوت وصولی کی تحقیقات، ایڈیشنل چیف سیکریٹری داخلہ اقبال میمن کا پورے سیکشن کے خلاف تحقیقات کا حکم، ملازمین کو تحریری وضاحتی بیان جمع کرانے کی ہدایت۔ گریڈ 18 کے 15 افسران کی مڈ کیریئر مینجمنٹ کورس پر روانگی، افسران 13 جون تک کورس کریں گے۔ کراچی کے 6 افسر بھی شامل، 9 افسران اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ اور لاہور میں کورس کریں گے۔ ثقافت، سیاحت، نوادرات اور آرکائیوز کے 60 ترقیاتی منصوبے جاری، سندھ میں 5 سال کے دوران 43% منصوبے مکمل ہوئے، متعدد اسکیمیں تاخیر کا شکار، 60 منصوبوں کے لیے 2 ارب 90 کروڑ سے زائد کا بجٹ مختص کیا گیا، 1 ارب 99 کروڑ 60 لاکھ سے زائد خرچ ہو چکے۔ کینٹ اسٹیشن پر ٹکٹ بکنگ مشین درد سر بن گئی، آن لائن ٹیچنگ فیچنگ مشین پر ٹکٹ بکنگ مشکل ہو گیا، مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ لاپتہ شہری کی مالی معاونت نہ کرنے پر عدالت برہم جسٹس ظفر راجپوت نے ریمارکس دیے، گزشتہ سماعت پر مالی معاونت کی یقین دہانی کرائی گئی، 15 روز میں صرف ڈرافٹ تیار ہوا، یہ کیا کارکردگی ہے۔ خرم شیر زمان کی الیکشن پٹیشن کی منتقلی کے خلاف درخواست، موقف اختیار کیا، الیکشن کمیشن نے ہماری پٹیشن ایک سے دوسرے ٹربیونل منتقل کر دی، عدالتی ریمارکس میں کہا گیا معاملہ الیکشن پروسیس کا حصہ ہے، آپ موقف ثابت نہ کر پائے تو بھاری جرمانہ عائد کریں گے۔ شہر بھر میں گیس مسائل جوں کہ توں، سولجر بازار، موسیٰ کالونی، نارتھ کراچی کے مکین خار، ملیر، قائد آباد، لیاری میں بھی شکایات، کئی علاقوں میں بتی گل کہ الیکٹرک کا غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کا دعویٰ۔